बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल सैफ नबी नूर और मैं हूं सैफुल इस्लाम। आज हम बात करेंगे कि इमरान खान का क्या प्लान था और ये कि मुस्तकबिल के लिए उनका क्या प्लान है, और फिर हम ये देखेंगे कि अल्लाह का क्या प्लान है जो ना सिर्फ कारसाज है बल्कि इस मुल्क का और पूरे आलम का मालिक व मुख्तार है। इससे पहले कि हम इस बात पे मज़ीद आगे बढ़ें, मैं चाहूँगा आपको चंद बुनियादी गलतियाँ जो इमरान खान ने की और जिनकी वजह से उनकी हुकूमत जाती रही। पहली बड़ी गलती जो उन्होंने की वो ये थी कि उन्होंने अपने ताल्लुकात मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के साथ इंतहाई ख़राब कर लिए और वो इस नहज पे ले आए कि फ़ौज में फूट डलवाने के करीब थे। एक ऐसे मुनज़्ज़म अदारे को ख़राब करने की एक नाकाम कोशिश उन्होंने की। दूसरी बड़ी गलती जो उन्होंने की वो ये थी कि उनमें कोई भी सियासी लीडर वाली खसूसियात नहीं थीं और उन्होंने अपोजिशन के साथ कभी भी अपने ताल्लुकात अच्छे ना रखे, मुज़ाकरात करने की बात ना की, बल्कि हमेशा उनको बुरा भला कहा, उनके नाम रखे और ये कहा कि ये तमाम लोग करप्ट हैं और मैं इनसे करप्शन का पैसा यकीनन निकलवाऊंगा। तीसरा जो एक गलत इक़दाम उनसे हुआ वो ये था कि उन्होंने पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे पंजाब को एक ऐसे शख्स के हवाले कर दिया जो इंतहाई नालायक, नाअहल और ना तजर्बेकार था। बाद में हमें पता चला कि उस्मान बुज़दार को लगाने की वजह ये थी कि वो महज एक प्रॉक्सी वज़ीर आला थे और हुकूमत कोई और चला रहा था। बहरहाल तमाम अवाम, लोग, अदारे इस बात से बहुत परेशान रहे कि इतने बड़े सूबे को इतने नालायक और नातजुर्बेकार शख्स के हवाले क्यों किया गया है। उसके बाद हम ये देखते हैं कि उनके इर्द गिर्द एक ऐसी नालायक और नाअहल टीम थी जिसमें वो बार बार तब्दीलियां भी करते रहते थे और एक अच्छी टीम का ना होना किसी भी प्राइम मिनिस्टर के लिए बहुत नुकसानदेह हो सकता था और यकीनन ऐसा ही हुआ। आप खुद सोचिए कि शेख रशीद, फवाद चौधरी, शहबाज गिल, ये वो लोग थे जिन्होंने इनकी अना को मज़ीद बड़ा किया और इनको यकीन दिलाया कि पाकिस्तान में इनका कोई मुतबादिल है ही नहीं, लिहाजा ये जो मर्जी आए ये कर सकते हैं। और हमने ये भी देखा कि इस दौरान उन्होंने 3 वज़ीर ख़जाना तब्दील किए जिसकी वजह से पाकिस्तान की माशी सूरत हाल इंतहाई ख़राब हो गई। उसके बाद अगर हम इनकी शख्सियत की जानिब चलें तो हम ये देखेंगे कि ये इंतहाई मुतकब्बर, घुमंडी और नरगिसियत से भरपूर एक ऐसी शख्सियत हैं जो अपने आप से इंतहाई मोहब्बत में मुब्तला हैं और ये समझते हैं कि इनको सब पता है और इनके अलावा दुनिया में या पाकिस्तान में कोई भी इतना बड़ा लीडर या अच्छा इंसान नहीं हो सकता। इनकी ये अना परस्ती इनके लिए न सिर्फ नुकसानदेह रही बल्कि मुस्तकबिल में भी इसके नुकसानात होंगे। और फिर हमने ये देखा कि मीडिया के साथ इन्होंने अपने ताल्लुकात इंतहाई ख़राब कर लिए। मासवाए 1-2 चैनल्स के बाकी तमाम मीडिया को इन्होंने बुरी तरह कोशिश की कि वो अगर इनकी लाइन पे नहीं चलते तो वो वहाँ पे जो सहाफ़ी मौजूद हैं, जो एंकर्स मौजूद हैं, उनको नौकरियों से निकलवाया और इस तरह एक बहुत बड़ा ग्रुप सोशल मीडिया पे अपने ख़िलाफ़ ख़ुद बनवा लिया जिसने इनकी कमज़ोरियाँ रोज़ाना की बुनियाद पे
لوگوں کو بتانا شروع کی۔ اور میڈیا کے لیے جو پیکا کا امینڈمنٹ کا جو آرڈیننس تھا وہ بھی نہ صرف انتہائی مذاق خیز بلکہ وہ اس بات کا بیان ثبوت تھا کہ یہ کس طریقے سے عوام کی آواز کو دبانا چاہتے ہیں۔ اس کے بعد ہم یہ دیکھتے ہیں کہ انہوں نے جو ایجنسیز تھیں وہ ان کو بارہا یہ بتا رہی تھیں کہ اپوزیشن پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم پہ، اور اس کے بعد جب پیپلز پارٹی علیحدہ بھی ہو گئی تب بھی عدم اعتماد تحریک ان کے ایجنڈے پہ موجود ہے، اور یہ کسی بھی وقت وہ اسمبلی میں لے کر آ سکتے ہیں۔ انٹیلیجنس رپورٹس کے باوجود ان کے ساتھیوں نے ان کو یہ باور کروایا کہ اپوزیشن میں نہ اتنا اتحاد ہے اور نہ ہی اتنی طاقت ہے کہ وہ آپ کے خلاف کوئی عدم اعتماد کی تحریک لائیں، اور اس طریقے سے انہوں نے ایک ایسی اتحادی جماعتوں پہ یقین کر لیا کہ جو ان سے پچھلے 3.5 سال میں اتنی خوش نہیں تھیں۔ اس کے علاوہ ہم نے یہ دیکھا کہ انہوں نے اسلامی اقدار کا بہت غیر ضروری استعمال کیا۔ پہلے انہوں نے اخبار میں ایک مضمون لکھا ریاست مدینہ کے اوپر، اور اس کے بعد انہوں نے ایک مہم شروع کروائی جس میں ARY چینل پیش تھا، جس میں یہ کہا گیا کہ صدارتی نظام ہی اس ملک کی بقا کا ضامن ہے، اور ایک ویب سائٹ بنائی گئی جس پہ لوگوں کو یہ کہا گیا کہ وہ اس پہ جا کے صدارتی نظام کے حق میں ووٹ ڈالیں۔ ٹویٹر جو کہ سوشل میڈیا کا ایک بہت ہی مقبول حصہ ہے، وہاں پہ ان کی میڈیا ٹیم نے بہت سارے لوگوں کی یہ ڈیوٹی لگائی کہ وہ صدارتی نظام کے حق میں بات کریں اور لوگوں کو یہ باور کروائیں کہ صدارتی نظام ہی اس ملک میں چلے گا اور عمران خان اس کے صدر ہوں گے۔ ویسے تو یہ سینکڑوں اس قسم کے ٹویٹس ہیں، لیکن چونکہ خواتین کا بھی ایک گروپ اس میں کام کر رہا تھا تو ایک خاتون کا ٹویٹ میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں۔ یہ ایک بی بی ہیں جو کہتی ہیں کہ اندر کی خبر دے رہی ہوں کہ صدارتی نظام کی تمام تیاریاں مکمل ہو چکی ہیں، کسی وقت بھی دھماکہ ہو سکتا ہے، 2 سال کے لیے سعودی ماڈل اپنایا جائے گا، چوروں کو الٹا لٹکا کر لٹی ہوئی دولت واپس نکلوائی جائے گی، اس لٹی ہوئی دولت سے ملک کا قرضہ اتارا جائے گا انشاءاللہ۔ اسکرین شاٹ لے لو، ابھی سے چیلنج ہے۔ تو یہ صدارتی نظام کی ایک مہم جو انہوں نے چلائی، یہ یقیناً اس بات کی مظہر ہے کہ وہ سول ڈکٹیٹرشپ کی طرف ملک کو لے کر جانا چاہتے تھے اور خود کو اس کا حاکم کے طور پہ اپنے آپ کو پیش کر رہے تھے۔ اب ہم نے دیکھنا یہ ہے کہ یہ صدارتی نظام اور یہ تمام چیزیں جو کہ وہ چاہ رہے تھے وہ کریں، اس کے بارے میں آج سے 30 سال پہلے حکیم سعید نے اپنی کتاب جاپان کہانی میں کیا لکھا، اس کی چند لائنیں میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں۔ پاکستان کے ایک عمران خان کا انتخاب ہوا ہے، یہودی ٹیلی ویژن اور پریس نے عمران خان کو ہاتھوں ہاتھ لیا ہے، CNN BBC سے سب عمران خان کی تعریف میں زمین و آسمان کے کلابے ملا رہے ہیں۔ برطانیہ جس نے فلسطین تقسیم کر کے یہودی حکومت قائم کروائی، ایک طرف عمران خان کو آگے بڑھا رہا ہے، دوسری طرف آغا خان کو ہوائیں دے رہا ہے۔ برطانیہ الطاف حسین کا مربی بنا ہوا ہے اور اب نکیل یہودیوں کے ہاتھ میں دے دی گئی ہے، اور کانوں کان خبر نہیں ہو رہی، اب عمران خان کی شادی یہودیوں میں کرا دی گئی ہے۔ پاکستان کے ذرائع ابلاغ کو کروڑوں روپے دیے جا رہے ہیں تاکہ عمران خان کو خاص انسان کے طور پہ بڑھایا جائے،
वजारत उज़्मा पाकिस्तान के लिए इनको उभारा जा रहा है। इसके अलावा डॉक्टर इसरार अहमद ने भी अपनी वीडियो व्लॉग्स में और वीडियो पैगामात दिए कि किस तरीके से इमरान खान को लाया जाएगा। ये आज से 25-30 साल पहले की बात मैं कर रहा हूँ कि किस तरीके से इमरान खान को लाया जाएगा जो एक क्रिकेटर हैं, और किस तरीके से पाकिस्तान की बागडोर उनके हाथों में दे दी जाएगी। अब हमने देखना ये है कि ये सदारती निज़ाम के नाफिज होने से इमरान खान को कैसे फ़ायदा हो सकता था। उसकी बड़ी वजह तो ये है कि जब वो एक इमरजेंसी नाफिज करके सदारती निज़ाम को इस मुल्क में नाफिज करते तो एक अबूरी आइन बनाया जाता और उसके बाद एक मुस्तकिल आइन बनाया जाता जो सदारती निज़ाम पे मुश्तमिल होता। इस आइन में दो आर्टिकल, दो ऐसी शिकें जो कि 1973 के आइन की रूह हैं, वो यकीनन उनको हज़्फ कर दिया जाता। एक तो दूसरी तरमीम है जिसमें कादियानियों को काफिर गैर मुस्लिम करार दिया गया है और दायरे इस्लाम से खारिज कर दिया गया है। दूसरी तरमीम 18वीं तरमीम है जिसमें सूबों को हकूक़ दिए गए हैं और तमाम तर वसाइल जो कि सूबे अपने जनरेट करते हैं उनको वापस सूबों को दे दिया जाता है ताकि वो अपने तमाम मसाइल खुद हल करें। और इस तरह ये तरमीम भी ख़त्म कर दी जाती और तमाम तर ताकत जो थी वो सेंटर में मरकूज़ होकर रह जाती और इमरान खान एक ताकतवर सिविलियन डिक्टेटर के तौर पे सामने होके उभरते। अब इसमें जो सबसे ज़्यादा दिलचस्प बात है वो ये है कि 3 अप्रैल को तकरीबन 12:30 बजे जब डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी ने अदम एतमाद तहरीक को मुस्तरद कर दिया, उसी दिन 4:12 पे 3 अप्रैल 2022 को इमरान रियाज खान जो कि एक सहाफ़ी हैं, एक एंकर हैं, उन्होंने एक ट्वीट किया जिसमें उन्होंने कहा कि इस्लामी सदारती निज़ाम के हक़ में जो हैं रीट्वीट करें। इससे ये साबित होता है कि वो पुरुम्मीद थे, उनको बताया गया था कि ये अदालत भी इस जो कासिम सूरी साहब की जो मुस्तरद शुदा अदम एतमाद है उसके ऊपर एक ऐसा फ़ैसला देंगे जो यकीनन जो आइन की पामाली पे मुश्तमिल होगा। लेकिन इसके बरक्स अदालत उज़्मा ने एक ऐसा फ़ैसला दिया जिसमें न सिर्फ आइन को सुप्रीम करार दिया गया और आइन की बका को हमेशा के लिए बढ़ा चढ़ा के पेश किया गया और पाकिस्तान की आवाम को ये बताया गया कि आइन ही इस मुल्क का सबसे बड़ा तहफ़्फ़ुज़ करने के लिए सबसे बड़ा एक ऐसा हुक्म है कि जिसकी बदौलत पाकिस्तान इंशाअल्लाह तरक्की की राह पे गामज़न रहेगा। सुप्रीम कोर्ट का ये फ़ैसला उनके लिए इंतहाई नाकाबिल कबूल था और ख़ुद कल उन्होंने अपनी तकरीर में कराची में कहा कि उनको इस बात का बड़ा दुख है। अब मैं मुख्तसरन आपको ये बता दूं कि उनका प्लान क्या है। उनका प्लान जो है वो ये है कि वो चाहते हैं कि वो एक दफ़ा फिर से पाकिस्तान की पार्लिमानी निज़ाम में अपनी पार्टी के ज़रिए दोबारा से मुंतखब होकर आ जाएं और इस दफ़ा उनका नारा ये है कि तकरीबन 2/3 अक्सरियत से वो वापस आएं। और शेख रशीद ने कल कराची में कहा है कि मैं फ़ौज से कह रहा हूँ कि वो इमरान खान को वापस लाए वरना पाकिस्तान का बड़ा नुकसान हो जाएगा।
یعنی کہ کھلے عام آپ پاکستان کے ایک ادارے کو کہہ رہے ہیں کہ وہ عمران خان کو واپس لانے میں ان کی مدد کریں۔ اگر یہ سب کچھ ایسا ہوتا ہے، کیونکہ عمران خان کی سپورٹ یقیناً پاکستان کی عوام میں اور خاص طور پہ نوجوانوں میں، اور خاص طور پہ ایسے نوجوانوں میں جن کو ابھی اس ملک کی تاریخ کا بھی صحیح طور سے علم نہیں اور اس بات کا ادراک نہیں کہ ہم نے کس طریقے سے مختلف صوبوں نے اکٹھے ہو کر ایک ملک کو چلانا ہے، اس نوجوان نسل کے ذہن کو اتنا خراب کر دیا جائے کہ وہ ان کو 2/3 اکثریت سے پارلیمنٹ میں لائے اور پھر یہ ایک دفعہ دوبارہ سے صدارتی نظام کی طرف چلیں اور پھر اس میں اپنی نہ صرف ایک ایسا آئین قوم کو دے دیں جس میں یہ سویلین ڈکٹیٹر کے طور پر ابھریں، بلکہ اس میں وہ 2 ضروری ترمیم جو کہ روح ہیں آئین کا، ان کو بھی نکال دیا جائے۔ اب ہم نے دیکھنا یہ ہے کہ یہ تو پلان تھا عمران خان کا، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پاکستان کی بقا کے لیے کہ یہ ملک جو بنا اسلام کے نام پہ، اس نے کس طرح اس کی حفاظت فرمائی اور کس طریقے سے عمران خان کے تمام تر پلان کو اب تک ناکام کیا، یہ بھی بالکل ہمارے سامنے روز روشن کی طرح آیا ہے۔ اب ہم نے دیکھنا یہ ہے کہ اگر عمران خان اپنے اس پلان پر عمل کرتے ہیں تو جواباً اللہ جس نے فرمایا کہ ایک منصوبہ تم بناؤ اور ایک منصوبہ میں بناؤں گا، ایک چال تم چلو اور ایک چال میں چلوں گا، اور پھر میں تمہیں بتاؤں گا کہ وہ کون سی چال ہے جو کہ اس ملک اور اس قوم کے لیے بہترین ہوگی۔ اس امید کے ساتھ کہ ہم اپنی نوجوان نسل کو اس بات پہ قائل کر لیں گے کہ ہمیں شخصیت پرستی سے نکلنا ہوگا، خاص طور پہ ہمیں ایسے شخص کی چنگل سے نکلنا ہوگا جس کو اپنے سوا دوسرا کوئی شخص نظر ہی نہیں آتا، اور امید ہے کہ اللہ اس ملک کی حفاظت فرمائے گا۔ مجھے یقین ہے کہ اللہ اس ملک کی حفاظت فرمائے گا اور ایسا کوئی بھی پلان کامیاب نہیں ہونے دے گا جس سے اس ملک کا نقصان ہو یا جس سے اس ملک میں اسلام کے فروغ کا نقصان ہو یا اسلام کے اوپر کوئی حرف آئے۔ فی الوقت اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔